नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। 8वां पारा श्रोती नाम, आयत नंबर 129 टू 132, लफ्ज़ी तर्जुमा। वकज़ालिका, और इसी तरह नुवल्ली, हम साथी बना देंगे, बाज़ ज़ालिमीना, बाज़ ज़ालिमों को, बाज़न बाज़ का, बिमा इसलिए कि कानू वो थे यक्सिबून, वो जो अमल किया करते। या माशरल जिन्नी वल इंसी, ए जिन्नों की जमात और इंसानों की, अलम क्या नहीं आती कुम, आए तुम्हारे पास रसूलुन पैगम्बर, मिनकुम तुम में से, यकुस्सूना के पढ़कर सुनाते थे, अलैकुम तुमको, आयाती मेरी आयात, वयुनज़िरूनकुम और डराते थे तुम्हें, लिक़ा मुलाकात से, यौमिकुम तुम्हारे दिन की, हाजा इस, क़ालू कहेंगे, शाहिदना हमने गवाही दी, अला अनफुसिहिम अपनी जानों के खिलाफ, वग़र्रतहुमुल हयातुद दुनिया और धोखे में रखा इनको दुनिया की ज़िंदगी ने, वशाहिदू और गवाही दी उन्होंने, अला अनफुसिहिम अपनी जानों के, अन्नहुम के वो कानू थे काफिरीन कुफर करने वाले। ज़ालिका ये इसलिए, अनलम कि नहीं, यकून है, रब्बु का आपका परवरदिगार, मुहलिका हलाक करने वाला, कुरा बस्तियों को, बिज़ुल्मिन जुल्म से, वाहलुहा और वहाँ के रहने वाले, गाफिलून बेखबर हों, वलिकुल्ली और हर एक के लिए, दराजातुन दर्जे हैं, मिम्मा इसमें से जो, आमिलून उन्होंने अमल किए, वमा और नहीं, रब्बु का आपका परवरदिगार, बेगाफिलिन बेखबर, अम्मा उससे जो, आमलून वो अमल करते हैं। फरमाया और इसी तरह हम बाज़ ज़ालिमों को बाज़ का दोस्त बना देते हैं, इसकी वजह से कि जो वो कमाया करते थे। यानी जिस तरह हमने जिन्नात और बाज़ इंसानों को एक दूसरे का दोस्त बना दिया था, इसी तरह हम तमाम जालिम और फासिक और फाजिर इंसानों को इनके अमाल के सबब से एक दूसरे का दोस्त बना देते हैं। जैसा कि इरशाद फरमाया सूरह तौबा में, मुनाफिक मर्द और मुनाफिक औरतें, इनके बाज़ से हैं, वो बुराई का हुक्म देते हैं और नेकी से मना करते हैं और अपने हाथ बंद रखते हैं। वो अल्लाह को भूल गए तो उसने इन्हें भी भुला दिया, यकीनन मुनाफिक लोग ही नाफरमान हैं। सूरह तौबा ही में फरमाया, और मोमिन मर्द और मोमिन औरतें इनके बाज़ के दोस्त हैं, वो नेकी का हुक्म देते हैं और बुराई से मना करते हैं और नमाज कायम करते हैं और ज़कात देते हैं और अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म मानते हैं। यही लोग हैं जिन पर अल्लाह ज़रूर रहम करेगा, बेशक अल्लाह सब पर गालिब कमाल हिकमत वाला है। बेशक सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन अल्लाह ताला लोगों को जमा करेगा और फरमाएगा, तुम में जो कोई जिस चीज़ की पूजा किया करता था वो इसके पीछे लग जाएं। चुनांचे जो सूरज की पूजा करता था वह सूरज के पीछे हो जाएगा, जो चाँद की पूजा करता था वो चाँद के पीछे हो जाएगा, और जो बुतों की पूजा करता था वो बुतों के पीछे हो जाएगा। तफ़ा देखिए कि हम किसकी पूजा करते हैं, हम किसकी इबादत करते हैं। क्या अल्लाह की? अगर अल्लाह की करते हैं तो यकीन रखें कि हमारे लिए आफियत का दिन होगा, वो कि जब लोगों को घबराहट हो रही होगी, जब वो इस कदर खौफज़दा होंगे कि खौफ की वजह से उनकी आंखें नीली हो जाएंगी। फरमाया, ए जिन्नों और इंसानों की जमात, क्या तुम्हारे पास तुम में से कोई रसूल नहीं आए जो तुम पर मेरी आयात बयान करते हों और तुम्हें इस दिन की मुलाकात से डराते हों? वो कहेंगे, हम अपने आप पर गवाही देते हैं और इन्हें दुनिया की ज़िंदगी ने धोखा दिया, और वो अपने आप पर गवाही देंगे कि यकीनन वो काफिर ही थे। या माशरल जिन्नी वल इंसी अलम यातीकुम रसूलुम मिनकुम यानी वो रसूल इंसानों में से थे, जिन्हों में से नहीं थे। उलमाए सल्फ और खल्फ की अक्सरियत का यही कौल है कि किसी जिन को रसूल नहीं बनाया गया। निसा में फरमाया, बिलाशुबा हमने आपकी तरफ वही की कि जैसे हमने नूह अलैहिस्सलाम और उनके बाद दूसरे नबियों की तरफ वही की, और हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम, इस्माइल अलैहिस्सलाम और इसहाक और याकूब अलैहिस्सलाम और उसकी औलाद और ईसा अलैहिस्सलाम
اور ایوب اور یونس اور ہارون اور سلیمان علیہ السلام کی طرف وحی کی، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی، اور بہت سے رسولوں کی طرف جنہیں ہم اس سے پہلے آپ سے بیان کر چکے ہیں، اور بہت سے ایسے رسولوں کی طرف جنہیں ہم نے آپ سے بیان نہیں کیا، اور اللہ نے موسیٰ علیہ السلام سے کلام کیا، خود کلام کرنا۔ ایسے رسول جو خوشخبری دینے والے اور ڈرانے والے تھے، تاکہ لوگوں کے پاس رسولوں کے بعد اللہ کے مقابلے میں کوئی حجت نہ رہ جائے، اور اللہ ہمیشہ سے سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ سورۃ فرقان میں فرمایا، ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجے مگر بلا شبہ وہ یقیناً کھانا کھاتے تھے اور بازاروں میں چلتے پھرتے تھے۔ فرمایا سورہ یوسف میں، اور ہم نے آپ سے پہلے نہیں بھیجے مگر کچھ مرد جن کی طرف ہم ان بستیوں والوں سے وحی کیا کرتے تھے۔ سیدنا انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر تھے، آپ ہنسے اور ہم سے پوچھا کہ کیا تم جانتے ہو میں کیوں ہنسا ہوں؟ ہم نے عرض کی، اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن بندے کی اپنے رب سے ہونے والی گفتگو پر مجھے ہنسی آئی ہے۔ انسان کہے گا، اے میرے رب، کیا تو نے مجھے ظلم سے پناہ نہیں دی؟ یعنی تیرا وعدہ ہے کہ میں کسی پر ظلم نہیں کروں گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، ہاں، کیوں نہیں؟ انسان کہے گا، میں اپنے خلاف کسی دوسرے کی گواہی جائز نہیں سمجھتا سوائے اپنی ذات کی گواہی کے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اچھا، آج تیری ذات کی گواہی تیرے لیے کافی ہے، اور کرامن کاتبین کی گواہی اس پر زائد ہوگی۔ چنانچہ انسان کے منہ پر مہر لگا دی جائے گی اور اس کے اعضاء کو حکم دیا جائے گا، بولو۔ چنانچہ وہ انسان کے اعمال کی گواہی دیں گے، اور وہ اپنے اعضاء سے مخاطب ہو کر کہے گا، دوری اور ہلاکت ہو تمہارے لیے، میں تو تمہاری خاطر ہی جگڑ رہا تھا۔ فرمایا، یہ اس لیے کہ بے شک آپ کا رب کبھی بستیوں کو ہلاک کرنے والا نہیں جبکہ اس کے رہنے والے بے خبر ہوں۔ یعنی ہم نے رسولوں کو مبعوث فرما کر اور کتابوں کو نازل کر کے جنوں اور انسانوں پر حجت تمام کر دی، تاکہ کسی ایسے شخص سے اس کے ظلم کی وجہ سے باز پرس نہ ہو کہ جس تک دعوت ہی نہ پہنچی ہو۔ اس لیے ہم نے تمام امتوں کو کے جو عذر تھے وہ ختم کر دیے، اور جس امت کو بھی ہم نے عذاب دیا تو اس کی طرف رسولوں کو بھیج دے اور حجت تمام کرنے کے بعد عذاب دیا جائے۔ ایسا ہی ہر قوم پر عذاب ایسے ہی نہیں آیا۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو بھیجا، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیات ان پر پڑھی، اس کے باوجود جب وہ ایمان نہیں لائے تو اللہ کا عذاب ان پر آیا۔ فرمایا، اور ہر ایک کے لیے مختلف درجے ہیں ان اعمال کی وجہ سے جو انہوں نے کیے، اور آپ کا رب اس سے ہرگز بے خبر نہیں جو وہ کر رہے ہیں۔ یعنی ہر شخص جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت یا معصیت کے مطابق عمل کرتا ہے، اس کے عمل کے مطابق اس کے درجات ہیں جن تک اللہ تعالیٰ اسے پہنچا دے گا۔ اگر اس نے نیک عمل کیے تو اسے اچھے مراتب سے نوازا جائے گا، اور اگر اس نے برے عمل کیے تو برے مقامات میں اسے گرا دیا جائے گا۔ سورۃ نحل میں ارشاد فرمایا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کی راہ سے روکا، ہم انہیں عذاب پر عذاب دیں گے اس کے بدلے جو وہ فساد کیا کرتے تھے۔ سورۃ نساء میں فرمایا، ایمان والوں میں سے بیٹھ رہنے والے جو کسی تکلیف والے نہیں، اور اللہ کے راستے میں اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ جہاد کرنے والے برابر نہیں ہیں۔ اللہ نے اپنے مالوں اور اپنی جانوں کے ساتھ جہاد کرنے والوں کو بیٹھ رہنے والوں پر درجے میں فضیلت دی ہے، اور ہر ایک سے اللہ نے بھلائی کا وعدہ کیا ہے، اور اللہ نے جہاد کرنے والوں کو بیٹھ رہنے والوں پر بہت بڑے اجر کی فضیلت عطا فرمائی ہے، اپنی طرف سے بہت سے درجوں کی اور بخشش اور رحمت کی، اور اللہ ہمیشہ سے بہت بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے بخشنے والا اور نہایت مہربان ہے، مگر تب تک جب تک کہ یہ سانس ہے، اور جب حد تک ہم اپنی کوشش کرتے رہیں گے اپنے لیے آگے بھلائیاں بھیجنے کی، اللہ کی رضا اور اس کے رسول کی رضا پر عمل کرنے کے لیے ہر وقت تیار رہیں، ہر وقت تو پھر اچھے کی امید رکھیں۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ہمارے معاملات اچھے ہی فرمائے گا انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔